बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और हम सबको अपने हिफ्ज़ ज़ुबान में रखे। आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक बड़ी ही ज़बरदस्त रेसिपी, जिसको आज हम बग़ैर फ्राई किए हुए बनाएंगे और बग़ैर ओवन के बनाएंगे। बहुत ही सादा और आसान लेकिन बड़ी चटपटी मज़ेदार सी रेसिपी है और इफ्तार के लिए तो एक बेहतरीन रेसिपी है। तो चलिए आइए साथ मिलकर इन पफ्स को बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें डो तैयार करना होगा। 1 कप नीम गर्म पानी में हमने 3 टीस्पून ईस्ट पाउडर डाला है। ये इंस्टेंट ईस्ट पाउडर है। 2 टेबलस्पून हमने इसमें डाली है चीनी और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया था। उसके बाद रख दिया था इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए। ये देखें, इस तरह से हमारा जो ईस्ट है वो एक्टिवेट हो गया था। इसका सारा फोम अलग हो गया है और इसका जो पानी है वो अलहदा हो गया है। ऐसा ही हमें एक्टिवेटेड ईस्ट चाहिए अपनी डो को तैयार करने के लिए। इसके बाद हम इसको एक साइड पर रख देंगे और अपनी डो की प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट करेंगे। आटा लगाने के लिए या डो प्रिपेयर करने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है 3 कप मैदा। 3 कप फ्लावर में आपके बहुत सारे स्नैक्स बन के रेडी होंगे। अगर आप कम बनाना चाहते हैं, कम क्वांटिटी में पहले ट्राई करना चाहते हैं, तो आप 1 कप की मेजरमेंट से स्टार्ट कर लीजिएगा। उसके बाद हमने इसमें शामिल किया है 1 टीस्पून नमक, 3 कप की मेजरमेंट के लिहाज से। 1/4 कप मैं इसमें शामिल कर रही हूँ कुकिंग ऑयल। आप इसकी जगह बटर भी डाल सकते हैं। 1 अंडा जो रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ हो वो शामिल कर लीजिएगा। इससे बहुत ही ज़बरदस्त सॉफ्ट सा आपका डो बनकर रेडी होता है। अब इसको हम गूंद लेंगे जैसे कि हम नॉर्मल आटा गूंदते हैं उस तरीके से। बस सिर्फ पानी की जगह ये जो ईस्ट वाला एक्टिवेटेड वाटर है ये हम यूज़ करेंगे और इसको डालते हुए हमें आहिस्ता आहिस्ता सारा डो जो है वो अपना गूंद लेना है। और ये देखिए, हमारा थोड़ा सा चिपचिपा सा और थोड़ा सा सॉफ्ट सा जो डो है ना वो इस तरह का रेडी होगा। इस तरह से हम इसको टुगेदर कर लेंगे। थोड़ा सा 1 से 1.5 मिनट तक हमें इसको गूंद कर मेहनत करनी है। उसके बाद जब ये ऐसा स्मूथ हो जाए तो हम इसको साइड पर रख देंगे। और ये देखें, जितना हमने ईस्ट तैयार किया था सब का सब ख़त्म हो चुका है। इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और उसको अच्छे से फैला देंगे। अगर आप चाहें तो आप बाउल के किनारों पे भी लगा दीजिएगा। उससे क्या होगा कि जब आपका ये जो डो है राइज़ होगा तो किनारों के साथ चिपकेगा नहीं, बहुत आसानी से अलहदा हो जाएगा। कवर करके इसको तकरीबन 1.5 घंटे के लिए रख देंगे किसी गर्म प्लेस पे, जहाँ पर ये अच्छा सा प्रिपेयर होकर राइज़ हो सके। उसके बाद अब इसकी फिलिंग रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने 1 पाव आलू ले लिए हैं, उनको बॉईल करके अच्छे से मैश कर लिया है। 4 टेबलस्पून मैंने इसमें शामिल कर लिया है हरा धनिया। 2 हरी मिर्चें ली थी, उनको भी बारीक बारीक चॉप करके साथ ही शामिल कर दिया है। इसके अलावा शिमला मिर्च थी मेरे पास थोड़ी सी, तकरीबन 1 टेबलस्पून, वो शामिल कर दी है। 1/4 टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून हमने डाले हैं इसमें कुटी हुई लाल मिर्च। पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे, आधा टीस्पून ज़ीरा डाला है, आधा टीस्पून चिकन पाउडर डाला है, आधा टीस्पून चाट का मसाला डाला है, आधा टीस्पून, और साथ ही शामिल कर देंगे हम इसमें 2 बड़े चमचे कॉर्नफ्लावर के। और फिर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पहले किसी स्पून की मदद से मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया था। उसके बाद हम, आप चाहें तो हाथों की मदद से भी इसको बिल्कुल एक डो की तरह इस तरह से गूंद सकते हैं। ऐसा ही हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। उसके बाद ये जो हमने आलू की डो प्रिपेयर करके रखी है, इसकी हम बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह से मीडियम साइज़ के, ना बहुत बड़े ना बहुत छोटे, हम मीडियम साइज़ के इस तरह से बहुत आराम से बॉल इसके बन जाएंगे। गोल गोल इस तरह जैसे आप कोफ्ते बनाते हैं उस तरह से बॉल्स बनाकर रेडी कर लेंगे। और सारे जो हमने आटा कह रही हूँ, आलू जो है इसके बॉल्स जो है रेडी कर लिए, ये साइड पे रख लिए। दूसरी तरफ हमारा जो डो हमने प्रिपेयर किया था वो भी अच्छे से राइज़ हो चुका है। इसको भी हम इस बोल से निकाल लेंगे और अपनी वर्किंग सरफेस पे डाल देंगे ताकि इस पे हम काम शुरू कर सकें। ये देखिए, माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ रेडी हुआ है। जितना अच्छा आपका डो प्रिपेयर होगा उतनी ही अच्छी आपकी रेसिपी जो है वो बनकर तैयार होगी। ये देखिए, अब हमने अपनी वर्किंग सरफेस पे मैदा डस्ट कर लिया है। ये डो हमने डाली है। हमें अभी आधी डो की ज़रूरत है, आधी डो हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो हाफ़ जो है इसका पोर्शन मैं कट करके अलहदा कर दूंगी और आधे के साथ हम अपनी जो वर्किंग है वो स्टार्ट करेंगे। अब ये जो आधा डो हमने अलहदा किया है, इसकी हमें एक रोटी बेल लेनी है। और हम क्योंकि ये पोटैटो पफ्स बना रहे हैं विदाउट अवन, तो हमें इसकी क्वांटिटी ज़्यादा चाहिए, लेकिन साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए। तो मैं किस तरह से अपने हिसाब से उसको एडजस्ट करूँगी वो मैं आपको दिखाती हूँ।
اب میں اس کی روٹی بیل لوں گی. اس کی روٹی تو ہم گول ہی بیلیں گے لیکن بعد میں ہم اس کو کٹنگ کر کے اسکوائر شیپ دیں گے. یہ دیکھیں ہماری روٹی جو ہے وہ تیار ہو گئی ہے. اب ہمیں اس کو اسکوائر شیپ دینا ہے. ہمیں چھوٹے چھوٹے بہت سارے اسکوائرس چاہیے, تو میں اس طریقے سے پہلے ایک بڑا سا ریکٹینگل ریڈی کروں گی. اس کی ساری جو گولائی ہے وہ میں ختم کر رہی ہوں. یہ دیکھیں اس طرح سے میں نے ایک پیزا کٹر لیا ہے. اگر یہ آپ کے پاس نہیں ہو تو آپ کے پاس جو نائف گھر میں ہوتی ہے, چھری, آپ اس سے بھی یہ کام بہت آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. اب اس کو ہم نے ایک اسکوائر کی شیپ دے لی, بڑے سے اسکوائر کی. اب اس سے ہم فردر چھوٹے چھوٹے اسکوائرس کٹ کریں گے. اچھا, یہ جو ہمارا آٹا علیحدہ ہوا ہے نا, ڈو جو علیحدہ ہم نے کی ہے وہ ویسٹ نہیں ہوگی. اس کو دوبارہ سے آپ بیل کر اسی طرح کے اور مزید اسکوائرس ریڈی کر لیجیے گا. یہ دیکھیں یہ اس طرح سے اسکوائر ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں. اب اس کو ہم مزید کٹ کریں گے. یہ دیکھیں اس اسکوائر کو ہمیں چاروں کونوں سے کٹ کرنا ہے, ایسے کہ بیچ میں یہ ڈو جو ہے وہ جڑی رہے. بیچ سے ہمیں اس کو علیحدہ نہیں کرنا ہے. یہ دیکھیں صرف کارنر جو ہے اس کے کٹ کرنے تقریباً 2 انچ. اس طرح سے ہم نے سارے اسکوائر جو ہیں وہ کٹ کر لی. اب ہم اس کے سینٹر میں رکھیں گے یہ آلو والے بال جو ہم نے پہلے سے ریڈی کر کے رکھے تھے. یہ دیکھیں اس طرح سے رکھتی جا رہی ہوں میں اور تھوڑا سا پریس کرتی جا رہی ہوں. اب اس کی فولڈنگ کرنی ہے. فولڈنگ کرنے کا طریقہ بھی بہت ہی زیادہ آسان ہے. اب ہم پانی لیں گے اور یہ جو ہم نے ڈو اسکوائر جو ہے اس کے سارے کناروں پر ڈو کے جو اسکوائر بنائے ان پہ پانی لگا لیں گے تاکہ یہ اچھے سے جب ہم ان کو سیل کریں تو سیل ہو جائیں. اس کے بعد ہم نے ایک کونا اٹھایا اور پلٹ دیا, دوسرا کونا اٹھایا اس کے اوپر ہم نے اس کو پلٹ دیا اور تیسرا کونا اٹھایا اور اسی طرح سے چوتھا کونا. اسی طرح سے ہمیں ایک روز یا کوئی فلاور کی شکل میں اس کو اس طرح سے ہمیں بائنڈ کر لینا ہے. اور یہ جناب آپ کے مزیدار سے پوٹیٹو پفس بن کر ریڈی ہو گئے. میں ایک اور آپ کو بنا کر دکھاتی ہوں. بہت ہی آسانی کے ساتھ بن جاتے ہیں. بس اس کو سمپل آپ نے پانی لگانا ہے, کچھ بھی نہیں کرنا ہے. اس کے بعد ایک کے بعد ایک لیئر آپ کو اٹھاتے جانا ہے اور اس کو ایک دوسرے کے اوپر ایڈجسٹ کرتے جانا ہے. یہ دیکھیں, اور جب آپ کناروں تک پہنچے تو اس کو آپ سیل کر لیجئے گا کھینچ کر تھوڑا سا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا زبردست سا آپ کا پوٹیٹو پف بن کے ریڈی ہوا ہے. اور آج ہم اس کو فرائی نہیں کریں گے بلکہ ہم اس کو بیک کریں گے بہت ہی زبردست اسٹائل میں وداؤٹ اوون. اچھا, ہم نے انڈا لے لیا تھا اور اس کی سفیدی الگ کر لی تھی. زردی ہلکی سی ہم نے پھینٹ لی تھی اور برش کی مدد سے ہم نے ان پفس کے اوپر لگا لی تھی. اب ہم نے ایک بیکنگ ڈش لے لی ہے اور یہ سارے پفس ہمیں تھوڑے تھوڑے سے فاصلے پر اس طرح سے رکھ دینے ہیں. اس کے بعد ہم نے ایک پتیلی پہلے سے ہیٹ اپ ہونے کے لیے چولہے پہ رکھ دی تھی. جب وہ اچھے سے ہیٹ اپ ہو جائے تب اس کے بعد آپ یہ والی جو پوٹیٹو پفس ہیں ان کی ٹرے آپ رکھ دیں گے اور تقریباً 25 سے 30 منٹ آپ ان کو لو فلیم پہ بیک کریں گے اور یہ بہت اچھے سے رائز ہو جائیں گے. جب 25 سے 30 منٹ ہو جائیں اور بہت اچھی سی خوشبو آنے لگے, جیسے کہ آپ کے گھر میں کوئی پیٹیز وغیرہ بن رہے ہوں, اس طرح کی خوشبو آئے گی, تو پھر سمجھ لیجیے گا کہ یہ ریڈی ہیں. اور یہ دیکھیں آلوؤں کا کلر بھی چینج ہو چکا ہے اور پفس کا کلر بھی چینج ہو چکا ہے. اب یہ ریڈی ہیں بالکل سرو ہونے کے لیے. بہت ہی ڈیفرنٹ اور یونیک سی لیکن بہت ہی مزیدار سی ریسیپی ہے. اس رمضان اگر آئلی چیزیں کھا کر تھک گئے ہوں تو یہ والے پفس بنائیے گا, آپ کی فیملی کو یقیناً بہت ہی زیادہ پسند آئیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.